बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी किस्त नंबर जो है 2 है और ये आखिरी किस्त है, यानी कि इसके 2 ही पार्ट्स थे, फर्स्ट एंड सेकंड, और ये आज उसका लास्ट पार्ट है और इसका नाम है दिल लगी। तो यहाँ तक हमारा हो गया था, आगे चलते हैं, देखते हैं आगे क्या होता है। हाथ में लिखा था, प्यारे काशी, उम्मीद है तुम खैरियत से होगे। बेटा, ना मैं तुम्हारी भाभी तुमसे खफे है, ना मैं बीमार हूँ। तुम्हें खत ना लिखने की या तुमसे कॉल पर बात न करने की सिर्फ एक वजह थी। मैं अपने अंदर हिम्मत पैदा कर नहीं पा रही थी, लेकिन तुम्हारा दूसरा खत मिलने के बाद मैंने अपने अंदर बहुत हिम्मत पैदा की और अब तुम्हें खत के जरिए जवाब दे रही हूँ। मैं कॉल इसलिए नहीं कर रही बेटा कि मैं इसकी हिम्मत पैदा नहीं कर सकी। मैं तुम्हें दुख में नहीं देख सकती। काशी, बात यह है कि तुम्हारा पहला खत मिलते ही मैं बहुत खुश हुई और फौरन ही जिया के घर जाकर जिया का हाथ मांगने ही वाली थी कि अचानक इनके घर से मिठाई आ गई और वो जिया की मंगनी की मिठाई थी। काशी, यह खबर सुन के मैं तड़प करेगी और तुमसे मैं ये सब इसलिए छुपाना चाहती थी क्योंकि मैं डरती थी कि तुम सब कुछ छोड़ के दुख और गम से वतन वापस ही ना आ जाओ। ये ऐसा ना हो कि तुम वापस वतन आने का इरादा ही तर्क कर दो। लेकिन तुम्हारा दूसरा मोहब्बत भरा खत मिला तो मैं खुद को मजीद रोक ना सकी और मैं अब ये अच्छी तरह जानती हूँ कि चाहे कुछ भी हो जाए, तुम अपनी भाभी का दिल नहीं तोड़ सकते और तुम मेरी खातिर अपने वक्त पर ही पाकिस्तान वापस लौटोगे। तुम्हारी भाभी को तुम्हारा इंतजार रहेगा काशी। ऐसा ना हो कि तुम्हारी भाभी तुम्हारा इंतजार करते करते तुमसे हमेशा के लिए रूठ जाए। भाभी ने आगे हाथ में और भी बहुत सी जानकारियां दी और लिखा था कि तुम बहुत बाहिम्मत लड़के हो काशी और मुझे तुम पर बहुत भरोसा है कि तुम जज्बात में अगर कोई गलत कदम नहीं उठाओगे और अपनी आइंदा आने वाली जिंदगी का हक सिर्फ मुझे दोगे। और जिया इस मंगनी से बहुत है काशी, वो बहुत मगन है। तो मैं चाहती हूँ कि तुम भी इसको अपनी कमजोरी न बनाओ और हमेशा की तरह वतन वापस आ जाओ। और तुमने अपने साथ कुछ भी गलत किया या कोई गलत कदम उठाया तो तुम्हारी भाभी तुम्हें कभी माफ नहीं करेगी। मुनाजिब, तुम्हारी भाभी। काशी ने आंखें खोली तो एकदम इसकी आंखों से एक के बाद एक आंसू गिर रहे थे। जहाज की खिड़की से बाहर देखते हुए काशी के दिमाग में सवालों की एक जंग चढ़ रही थी। इसको बार बार जिया का सरापा याद आ रहा था। आज फिर इसके गम ताज़ा हुए थे। जिया, ये तुमने क्यों किया? वो अपने ख्यालों में जिया से सवाल कर रहा था। इतनी जल्दी हार मान गई तुम? बस ये था प्यार तुम्हारा? तुम तो जिंदगी भर मेरा इंतजार करने को तैयार थी। कितनी कस्में वादे किए थे हमने। तुम तो 8 माह में ही अपने सारे वादे बुला बैठी, अपने काशी को बुला बैठी। आखिर क्यों जिया? क्यों मुझसे मेरी हर खुशी छीन ली तुमने? आखिर क्यों? इसकी आंखें लाल से लाल हुई जा रही थी। जी, मैंने तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी खातिर खुद को हर रंगीनी से दूर कर लिया था। मैं तो दिन रात सिर्फ तुम्हारे साथ के बारे में सोचता था। मैंने तो अपने दिल के दरवाजे सिर्फ तुम्हारे लिए खोले तो फिर तुम पर बंद कर दिए। मैं तो अपने दिल में किसी को आने की जगह ना दी, तो फिर तुमने क्यों? जिया, मशरक लड़कियां तो बेवफा नहीं होती ना। जिया, फिर तुमने बेवफाई क्यों की? क्या कमी थी मेरे प्यार में? तुम्हारे लिए तो बस वो चंद दिन का खेल था, लेकिन मेरे और अब तुम अपनी मंगनी पर इतना खुश हो, मगर मैं जिया। काशी ने दुख और हकारत से जिया के बारे में सोचा। फिर इसकी आंखों में एक नया अज़्म और हौसला पैदा हुआ। मैं एक बेवफा लड़की के लिए अपने आप को कमज़ोर नहीं करूँगा, अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करूँगा। मैं भैया भाभी के लिए खुद को मजबूत बनाऊँगा। मैं अपने भैया भाभी को मिसाल बन के दिखाऊँगा। जी अली, मैं तुम्हें बता दूँगा कि काशिफ खान को हराना आसान नहीं है। मैं जिंदा हूँ, तुम्हारी जैसी बेवफा लड़की मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। मुझे नफरत है जिया, तुमसे नफरत है। क्या मैं अपने फैसले पर कायम रह सकूंगा? काशी ने खुद से सवाल किया। क्या वापस जाकर भी इसका सामना कर सकूंगा? मैं कभी पाकिस्तान वापस ना आता अगर मुझे मेरे भाई भाभी का ख्याल ना होता। तो याद रखना जिया खान, मैं सिर्फ अपनी भाभी की वजह से वापस आ रहा हूँ। काशी बेबसी से ये सब सोच रहा था। काशी ही जानता था कि यही 6 माह इसने कैसे गुजारे थे। काशी ने खुद को बिल्कुल तन्हा करके अपना सारा ध्यान किताबों पर दे दिया था और इस बारे में नहीं सोचता था। लेकिन आज वो पाकिस्तान वापस जा रहा था और अब इसको ही फेस करना था। जहाज का सारा रास्ता वो अपने ख्यालों में जिया से लड़ता रहा। फिर ट्रान आकर इसने हैंडफोन कानों से लगा लिया और जहाज में लगे म्यूजिक प्लेयर पर गाना बदलने लगा। इत्तेफाक से सिर्फ एक ही चैनल की रीडिंग आ रही थी जिसमें गुलकार काशी के दिल का हाल बयान कर रहा था। सोचता हूँ कि कितने मासूम थे, सोचता हूँ कितने मासूम थे, क्या से क्या हो गया देखते देखते। मैंने पत्थर से जिनको बनाया सनम वो खुदा हो गए देखते देखते। हमसे ये सोच कर कोई वादा करो, एक वादे पर उम्रें गुजर जाएंगी। जो पता पूछते किसी का कभी तो पता पूछते किसी का कभी लापता हो गए देखते देखते। सोचते होंगे कि वो कितने मासूम थे, क्या से क्या हो गए देखते देखते। काशी की आंखों में अब
آج مسلسل جیا کا وجود گھوم رہا تھا، ہر ایک چیز میں جیا کی یاد آ رہی تھی۔ وہ لاکھ چاہ کر بھی جیا کو اپنے دل سے نہیں نکال سکتا تھا، اور یہ بات جتنا تھا کہ جانتا تھا کہ لیکن وہ ہارنا نہیں جانتا تھا۔ جو خاتون اس کے ساتھ والی سیٹ پر موجود تھی وہ کاشی سے دوستی کی خواہشمند تھی، جبکہ کاشی نے پورے راستہ ان سے ایک لفظ بات تو دور نظر تک نہیں ڈالی۔ کاشی کی شخصیت ایسی تھی کہ کوئی بھی اس پر دل ہار سکتا تھا۔ لمبا قد، روشن ماتھا، گندمی رنگت، وجیح چہرہ اور اس پر ہلکی سی شیو کاشی کو بہت پرکشش بناتے تھے۔ اور آج تو کاشی نے فون پر سفید شرٹ کے اوپر بلو کوٹ لیا تھا۔ بلا شبہ کاشی ایک وجیح شخص تھا جو ذات چہرے کے ساتھ ہی سب سے الگ دکھائی دے رہا تھا۔ جب جہاز لینڈ ہوا تھوڑی ہی دیر تھی تو اس خاتون نے کاشی سے دوستی کی پیشکش کی، جس کو کاشی نے فوراً منع کر دیا۔ کاشی کو اب اس سے بھی نفرت ہو چکی تھی، اس کو سب بے وفا لگتے تھے۔ بس وہ جلد سے جلد بابی بھیا کے پاس جانا چاہتا تھا، خوش بھی تھا اور کوئی انجانا سا خوف سے پریشان بھی تھا۔ اس بار تک کاشی ہمیشہ کی طرح نہیں آ رہا تھا، اس بار وہ بھیا بابی کو پہلے سے بتا کر آ رہا تھا۔ جب اس نے اپنی کامیابی کو خوشخبری سنانے کے لیے کال کی تو یہ بھی بتا دیا تھا کہ وہ 2 دن بعد واپس آ رہا ہے، اور آخر جہاز پاکستان کی سرزمین پر لینڈ ہو گیا۔ کراچی ایئرپورٹ پہنچ کر کاشی کو بے ساختہ وہ دن یاد آیا جس دن جیا اس کو سی ایف کرنے آئی تھی 1.5 سال پہلے، جب وہ لندن رخصت ہو رہا تھا تو اس وقت جیا کتنی اداس تھی۔ اور آج کاشی نے بسی سے کہا، کاش آج تم میرے ساتھ ہوتی جیا، کاش آج تو صرف بابی بھیا ہوں گے۔ وہ کیوں آئے گی؟ اس نے خود کو سمجھاتی ہوئے سوچا۔ کاشی بورڈنگ وغیرہ کروا کر جب باہر نکلا تو بھیا بابی نے اس کا بہت اچھے سے ویلکم کیا، ایسے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالے اور بابی نے تو خوشی سے اس کی پیشانی چوم لی۔ بھیا بھی بہت دیر تک اسے گلے لگائے اپنی خوشی سے نیم ہوتی آنکھوں سے مسکراتے رہے۔ کاشی اتنی محبت پا کر نہ جانے کیوں رو پڑا۔ اس کو جیا کی بے وفائی اور جدائی نے اس بے حد احساس بنا دیا۔ پھر اس نے بابی کے خیال سے جلدی سے بے ساتھ ہنستے ہوئے اپنے آنسو پونچھ ڈالے۔ یہ خوشی بھی کیا چیز ہے نا بابی، سچ سچ بندے کو بھی رلا دیتی ہے نا۔ اور بابی نے اس کے اس طرح ہنسنے اور پھر خفا ہو گئی۔ میں نے کہا تھا نا کاشی، تم نے ہمت نہیں ہاری، ہمیشہ ایک مضبوط انسان بن کر رہنا ہے۔ پھر یہ آنسو اور یہ ہنسی کسی کو دکھ دے رہے ہو؟ کیا ثابت کرنا چاہتے ہو تم کہ پہلے ہی کی طرح سخت اور مضبوط انسان ہو؟ مگر تمہاری ہنسی کا یہ انداز تو کبھی نہیں تھا، ٹوٹا ٹوٹا سا۔ کیا تم اتنے کمزور ہو کاشی؟ بابی کی آواز میں دکھ محسوس کر کے کاشی نے بڑی ہوشیاری سے خود کو سنبھالا اور بڑے تمسر سے ہنس کر بولا، بابی آپ کا کیا حال؟ کیا جان کر بڑا افسوس ہوا، مگر اتنا کمزور انسان ہرگز نہیں ہوں کہ ایک نازک سی لڑکی سے ہار جاؤں۔ اگر آپ ایسا سمجھتی ہیں تو یہ سراسر آپ کی غلط فہمی ہے۔ مجھے خود پر فخر ہے کہ میں نے اپنے آپ کو اتنا بے بس کبھی نہیں پایا کہ اپنے آپ کو سنبھال نہ سکوں۔ آپ کا دیور بہت بہادر ہے اور بہت سخت جانبی۔ آپ فکر نہ کریں، کسی کی بے وفائی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، پر شرط یہ ہے کہ آپ میرے ساتھ ہوں۔ اس نے بھیا کی غیر موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کا ہاتھ تھام لیا اور شرارت سے ایک آنکھ دبا کر کہا۔ تو بابی اس کے عزم و حوصلے کو دیکھ کر خوشی سے شرسار ہوگی۔ بھیا سامان گاڑی میں رکھوا چکے تھے، یہ دونوں ہی جلدی جلدی انہیں قریب چلے گئے۔ اب تو خدا خدا کر کے شکر ہے کہ پردے سے تمہاری جان چھوٹ گئی کاشی، بس تم اب آ کے اچھے سے بینک میں اپلائی کرو۔ بابی کی خوشی قابل تھی۔ جی کیوں نہیں بابی، بس اب تو عیش ہی عیش ہے، اب تو اپنا گھر ہوگا، آپ کے ہاتھ کے کھانے ہوں گے بھیا، اور آپ کی پیاری باتیں ہوں گی۔ کاشی نے سچی خوشی محسوس کرتے ہوئے پیار سے کہا، ہاں یہ سب تو خیر ہوگا ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک عدد تمہاری پیاری سی دلہن بھی ہوگی، ایسا کیوں بھول گئے؟ یاد نہیں تم نے کہا تھا کہ جب واپس آ جاؤ گے تو شادی کر لو گے؟ بابی کے لہجے میں محبت کے ساتھ ساتھ اشتیاق بھی تھا۔ کاشف کا چہرہ ایک دم سے اداس ہو گیا، مگر وہ خاموش رہا۔ بابی کتنے ارمان سے کہہ رہی تھی، جیسے ان کو کچھ آرام سے کہہ رہی تھی، کچھ پتہ ہی نہ ہو۔ کاشف کو دکھ سا ہوا۔ کاشف نے گاڑی کی کھڑکی سے باہر دیکھا اور شیشے کھول دیے۔ کراچی کا موسم کافی ٹھنڈا تھا، دسمبر چل رہا تھا اور سردی کے ساتھ ساتھ تیز ہوا بھی چل رہی تھی۔ کاشی کے اندر کی گھٹن سے ہو رہی تھی۔ کاشف کو اس وقت وہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا بہت اچھی لگی۔ میں ساختہ اس وقت کاشی کے دل میں اللہ سے دعا کی کہ اللہ میری زندگی بھی سکون کی ایسی ٹھنڈی ہوا چلا دے۔ پھر وہ گھر کی راہ تکنے لگا۔ وہ تینوں گھر پہنچے تو گھر کے اندر داخل ہوتے ہی بہت ساری یادوں نے اس کے ساتھ قدم رکھ دیا۔ وہ کاشی کو ایک ایک قدم ایک من کا لگ رہا تھا۔ اس کی اور جیا کی کتنی یادیں تھیں۔ وہ مزید اندر داخل ہوا کہ اچانک اس کے قدم ساخت ہو گئے، وہ اپنی جگہ جام ہو گئے۔ اس کو لگا وہ اپنی جگہ سے وہ ہل نہیں پائے گا۔ جیسے ہی اس کی نظر سامنے وہ چونک اٹھا، کیونکہ جیا کے لائن کی روشنیاں سجاوٹ دیکھ کر یہ اندازہ صاف صاف لگایا جا سکتا تھا کہ اس گھر سے کسی کی ڈولی اٹھانے ہی والی ہے۔ جیا کا پورا گھر دلہن کی طرح سجا تھا اور کاشی کے گھر میں بالکل سٹان۔ کاشی کو دیکھ کر بہت دکھ ہوا۔ وہ اس بات پہ حیران ہی تھا۔ اچانک جیا گڈو کے پیچھے بھاگتی ہوئی باہر آئی۔ اف گڈو رک جاؤ نا،
کاشی کو لگا یہ اس کی زندگی کی مشکل ترین دن ہے۔ اس نے جیا کو، جس کو اپنی جان سے زیادہ چاہا تھا، آج وہ لڑکی اتنی مگن اور خوش تھی، اس کے چہرے پر غم کا کوئی علامہ نشان تک نہیں تھا۔ وہ کاشی کو یہ آخری چوٹ تھی جو بہت زور سے لگی کہ جس لڑکی کو کاشی اپنے رنگ میں رنگنا چاہتا تھا، وہ آج کسی اور کی مایوں کی دلہن بنی تھی۔ جیا نے پیلے اور ہرے رنگ کا جوڑا پہنا تھا اور کوئی بھی اندازہ لگا سکتا تھا کہ بلا شبہ وہ مایوں کی دلہن ہے۔ جیا کی نظر جیسے ہی کاشی پہ پڑی، اس نے ایک نظر ڈال کر ہٹا دی، جیسے وہ کاشی کو جانتی تک نہ ہو، اور اندر چلی گئی۔ کاشی سے اور برداشت نہ ہوا، وہ بھی تیز تیز قدم اٹھا کر اندر بڑھ گیا۔ کاشی کے اندر آگ کا لوا پھٹنے نے کو تھا۔ نہ تو وہ ہمیشہ کی طرح بہانے تلاش کر کے بابی سے الجھتا تھا اور نہ ہی ہمیشہ کی طرح کوئی شرارت کی تھی، اور نہ وہی بابی کو اپنی باتوں سے ہنسایا تھا۔ جو اس سے سوال کرتا وہ بہت مقبول سے جواب دیتا، وہاں کی باتیں ان قصے سناتا رہا، اور جب بابی نے اس کے سنجیدہ ہو جانے پر اعتراض کیا تو ایک دم مسکرا اٹھا، ارے بابی، اب وہ کھرندر کاشی نہیں رہا، ایک ذمہ دار بینکر بن گیا ہے۔ آخر کچھ تو بدلی آنی تھی نا۔ اس نے بابی کو مطمئن کرنے کے لیے بہانہ تراشا، مگر بابی اور بھیا بھی اس کی اداسی اور سنجیدگی کی وجہ سے اچھی طرح جانتے تھے، مگر دونوں خاموش رہے۔ پھر کھانے کی میز پر وہ اپنے لیے اتنا اہتمام دیکھ کر دل نہ چاہنے کے باوجود بابی کی محبت میں بیٹھ گیا۔ بابی نے زبردستی سے ہر چیز کھلائی، اسے ہنسانے کے لیے ہزار باتیں کرتی رہی، اور وہ ہنسا بھی، مگر آج اس کی ہنسی کھوکھلی تھی۔ اس نے کہہ بھی لگائے، مگر اس سے خود اپنی آواز اجنبی محسوس ہوئی، مگر وہ پھر بھی ہنستا رہا۔ وہ چاہتا تھا کہ بھیا بابی کو میری اداسی کا پتہ نہ چلے، اور یہ ظاہر کرنا چاہتا تھا کہ اس کو جیے کے منگنی کا کوئی غم نہیں، مگر وہ لاکھ کوشش کے باوجود ناکام تھا۔ یہاں تو جگہ جگہ جیے کی یادیں تھیں، چھپی چھپی پہ جیے کی یادیں لپٹی تھی۔ وہ کیا کرتا؟ اس کی بے جان اور بے رنگ کہکمکوں کا ساتھ بابی اور بھیا صرف مسکرا کر دیے، اور اسے اپنی ناکامی کا احساس ہو گیا، اور وہ خاموشی سے کھانا کھانے لگا۔ ابھی یہ لوگ باتیں ہی کر رہے تھے کہ اچانک جیے کے گھر سے ڈھولک اور گانوں کی آواز شروع ہو گئی۔ کاشی کا ضبط دیکھنے کے لائق تھا، وہ خاموشی سے کھانے کی طرف دیکھتا رہا۔ کاشف کی یہ حالت دیکھ کر بھیا اور بابی نے اس کو باتوں باتوں میں سمجھانے کی کوشش کی کہ پیار محبت کچھ نہیں ہوتے، یہ سب جذباتی باتیں ہیں، حقیقت سے ان کا کوئی واسطہ نہیں، اور آج اگر کوئی کسی سے محبت میں خود کو برباد نہیں کرتا، دنیا مطلب کی یار ہے، دنیا والے کے ساتھ چلنا چاہیے، محبت پیار سے سب بکواس ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اور کاشف کو بلا وجہ ہی بھیا بابی پر غصہ آنے لگا۔ اسے محسوس ہوا جیسے وہ دونوں اس کی بے بسی کا مذاق اڑا رہے ہوں۔ وہ پھر جیا کے گھر سے اٹھنے والے گانوں کے شور کی استماع کی رگیں پھٹا رہا تھا۔ وہ کھانا چھوڑ کر کرسی کو زور سے گھسیٹ کر اپنے کمرے میں چلا آیا، اور یہ اس کے غصے کا واضح اظہار تھا جسے بھیا بابی دونوں نے ہی محسوس کیا، اور خاموشی سے ٹیبل سے اٹھ گئے۔ کاشی آتے ہی اپنے سامنے ہنستی مسکراتی جیا کو دیکھ کر بہت اپسٹ ہو گیا تھا، اور پھر جیا اب شادی کر رہی تھی، اس کے گھر شادی کا شور اٹھا تھا۔ کاشی اب غصے سے خون کھول رہا تھا۔ کاشی بہت مشکل سے خود پر قابو رکھ رہا تھا، لیکن کب تک رکھتا؟ دل کے ہاتھوں انسان مجبور ہو ہی جاتے ہیں، اور بھیا بابی کی باتوں نے اس کے لیے قابو پانا اور بھی مشکل کر دیا تھا۔ جیا نے اس کی محبت کا مذاق بنا دیا تھا، اور یہ سب سوچتے سوچتے بیڈ پر لیٹ گیا اور سگریٹ پینے لگا۔ اس کا دل اب بغاوت پر اتر آ رہا تھا۔ جیا سے مجھے ایک بار ضرور بات کرنی چاہیے، آخر کیوں کیا جیا نے میرے ساتھ ایسا؟ مجھے اس سے پوچھنا چاہیے، کیا ہوا ان بڑے بڑے دعوے اور جھوٹے وعدوں کے؟ اس سے پوچھنا چاہیے، جیا کو بتانا چاہیے کہ تم کسی کی زندگی برباد کی ہے، اور اب خود خوشی سے شادی کر رہی ہو۔ تمہارے معصوم چہرے کے پیچھے کتنا گھٹیا چہرہ تھا جیا، اور پھر اٹھ کر دونوں ہاتھوں سے سر پکڑ لیا۔ جیا میری جان، میں چاہ کر بھی تم سے نفرت کیوں نہیں کر پا رہا، پتہ نہیں کیوں میرا دل یہ ماننے پر تیار نہیں کہ میری جیا ایسے کر سکتی ہے۔ میں یہ سب جیا کے منہ سے سننا چاہتا ہوں۔ میں جیا کے پاس جاؤں گا، اسے مناؤں گا، اسے ہر ایک سوال کا جواب لوں گا۔ کاشی کی آنکھوں میں ایک امید کی امنگ جاگی تھی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ شاید جیا نے یہ سب کسی کے دباؤ میں آ کر کیا ہو۔ بس یہ سوچتے ہوئے کاشف ایک جھٹکے سے اٹھا اور تیزی سے اپنے لائن میں آیا۔ پھر وہ تھوڑی دیر سوچنے لگا، اور پھر دوبارہ سگریٹ جلا کر لائن میں لمبے لمبے قدم لے کر چہل قدمی کرنے لگا۔ جب جیا کے گھر سے شور شرابہ ہنسی کی آواز آتی وہ ٹوٹ جاتا، پھر تیزی سے کار میں بیٹھ کر کار اسٹارٹ کر کے مین روڈ پر آ گیا، اور وہ کار بہت تیز چلا رہا تھا۔ رات کا وقت تھا، اس لیے روڈ سنسان تھا۔ کاشی کے اندر بہت بے چینی ہو رہی تھی۔ اس نے تنگ آ کر میوزک پلیئر آن کیا۔ کوئی ہنسے تو تمہیں غم لگے، ہنسی نہ لگے تو روز رویا کریں چاند راتوں میں، خدا کرے تیرے میرے بغیر دل نہ لگے، تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی، محبت کی راہوں میں آ کے تو دیکھو، تڑپنے پر میرے نام پھر تم ہنسو گے، کبھی دل کسی سے لگا کر تو دیکھو، دل لگی بھول جانی پڑے گی، تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی، محبت کی راہوں میں آ کے تو دیکھو۔ آج کاشف خان کو دل لگی کا مطلب سمجھ آ گیا۔ جو ہمیشہ کہا کرتا تھا دل لگی وغیرہ بیکار کی باتیں ہیں، وہ بہت مضبوط ہوں، یہ رونا دھونا عورتوں کے
عادت ہوتی ہے، مرد نہیں روتے۔ آج کاشی کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے۔ کار کی رفتار اور تیز کرتے نہ جانے کتنی دیر میں مطلب روڈ پر اڑتا رہا، پھر گاڑی گھر کی طرف موڑ دی۔ گھر میں داخل ہوا تو جیے کے گھر اب شور شرابہ نہیں تھا، سب سو چکے تھے۔ وہ وہی لان میں کھڑا ہو کر جیے کے کمرے کی کھڑکی کو دیکھنے لگا۔ ابھی وہ کچھ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک اس کو جیے نظر آئی، جو ہنس ہنس کر کسی سے کال پر بات کر رہی تھی۔ بس یہ آخری حد تھی کاشی کی۔ اس نے بنا کچھ سوچے سمجھے اپنے لان سے جیے کی لان کی دیوار کو کراس کیا۔ لان کی دیوار جیے کے کمرے سے جڑی تھی۔ کاشی یہ حرکت کرنے کا سوچ نہیں سکتا تھا، لیکن آج اس کا ضبط جواب دے گیا۔ وہ اب جیا سے ہر ایک سوال کا جواب لینا چاہتا تھا۔ دیوار کی مدد سے کاشی جیا کی بالکونی میں آ گیا۔ جیا جو بڑے مزے سے بیٹھی کار پر بات کر رہی تھی، بالکونی کھلی چھوڑ کر اندر آ گئی۔ جیا اپنے کمرے کے صوفے میں بیٹھی کان فون پر لگائے بیٹھی تھی۔ بالکونی کی طرف جیا کی کمر تھی۔ کاشی خاموشی سے اندر آ کر اس کی باتیں سننے کا۔ ہاں مجھے سب پتہ ہے، آپ فکر نہ کریں۔ جی کو میں خیال رکھوں گی۔ ہاں سچ میں؟ پھر مجھے امید نہیں تھی ویسے اس سب کی اب سے۔ ہاں پھر ادھورا جیا جس سے بھی کال پر بات کر رہی تھی، اس کی باتیں میں خوش ہو رہی تھی۔ ہاں ٹھیک ہے، پھر کل ملتے ہیں۔ اوکے خدا حافظ۔ ابھی وہ بات کر کے پلٹی ہی تھی کہ کاشی کو اپنے کمرے میں دیکھ کر زور سے چیخ مارنے ہی لگی تھی کہ کاشی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر روک دیا۔ جیا چیخ مت مارو، میں صرف تم سے بات کرنے آیا ہوں۔ جیا کے تو ہوش ہی اڑ چکے تھے، اس کو کاشی سے اس سب کی امید بالکل نہ تھی۔ کاشی نے جیا کے منہ سے ہاتھ ہٹا دیا۔ کیا طریقہ ہے کاشی مت بولو مجھے۔ کاشی کہنے کا حق اب تم کھو چکی ہو۔ جیا میڈم کیا سمجھتے تھے تمہارے بغیر نہیں مر جاؤں گا؟ ہاں بولو۔ جیا پیلے مائیوں کے جوڑے میں سجی کسی پری سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ سادہ سا چہرہ بھی بے حد پر نور لگ رہا تھا۔ جیا کو پیلے جوڑے میں دیکھ کر کاشی کے صبر ٹوٹ چکا تھا۔ آخر کیوں جیا؟ بولو۔ جیا اب کچھ بولنے ہی والی تھی کہ کاشی نے اس کو پھر چپ کروا دیا۔ کیا ہوا تمہارے ان وعدوں قسموں کا؟ دوسرے نے انتظار نہ کر سکی تم کہاں گیا وہ پیار؟ جیا کاشی آج دل کا سارا غبار نکالنا چاہتا تھا۔ تمہیں تو ڈر تھا کہ میں بے وفا نکلا کر دوں گا، کسی گری میم کے ساتھ، گوری میم کے ساتھ نہ لگ جاؤں۔ تم نے مجھ سے قسمیں کی اور جواب دو جیا، تم سے 2 سال میرا انتظار کیوں نہ ہو سکا؟ کیوں؟ کیا میری محبت اور پیار میں کمی تھی جیا؟ کیا مجبوری تھی تمہاری؟ کاشی جیا کو کندھے سے پکڑ کر چھوڑ رہا تھا اور ساتھ ساتھ شکوے بھی کر رہا تھا۔ بولو نہ جیا، کیوں بے وفائی کی؟ تم تو میرے ساتھ جینے مرنے کی باتیں کر رہی تھی اور اب جیا بول دو تم یہ سب زبردستی ہو رہی؟ نہیں کاشی، میں بہت خوش اور مطمئن ہوں اور سب اپنی خوشی سے کر رہی ہوں، اور میں نے صرف وہ کیا جو مجھے ٹھیک لگا۔ میری ماں اور بھائی کی خوشی اسی میں تھی اور میری بھی۔ اب آپ جا سکتے ہیں۔ بس یہی سننا چاہتا تھا۔ بھائی مسز جیا علی، بہت بہت مبارک ہو آپ کو کسی چیز کی مبارکباد؟ آپ کی شادی کی؟ اور اچھا شکریہ۔ جیا کے اس طرح کے انداز نے کاشی کو بہت حیران کر دیا۔ کاشی کی جیا اس کے علاوہ کسی اور کے ساتھ خوش تھی۔ کاشی کی نظر جیا کو دیکھ کر تیزی سے دیوار کراس کر کے واپس اپنے گھر آ گیا۔ کاشی ابھی وہ اندر ہی آیا تھا کہ اچانک بھابھی کی آواز نے اس کے بڑھتے قدم روک دیے۔ مامی آپ جاگ رہی ہیں اب تک؟ ہاں کچھ کام تھا تم سے، جب تمہارے کمرے میں آئی تو تم نہیں تھے۔ جی بولیں۔ کاشی نے بھابھی سے نظر چاہتے ہوئے کہا۔ نہیں کچھ نہیں، صبح بات کریں گے، ابھی تم سو جاؤ۔ کاشی تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی اور بھابھی جاتے کاشی کو دیکھ کر کچھ سوچنے لگی۔ کاشی تم کہیں جا رہے ہو؟ کاشی کو تیار ہو کر تیزی سے جا رہا تھا کہ بھابھی نے آواز دے کر روکا۔ جی بھابھی، پرانے دوستوں سے ملنے جا رہا ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے تم جاؤ۔ اچھا سنو، شام کو تمہارے بھیا اور مجھے بھی جانا ہے ایک جگہ، تم گھر جلدی آ جانا۔ جی ٹھیک ہے بھابھی۔ کاشی باہر نکل گیا۔ ابھی وہ گھر سے نکلا ہی تھا کہ اچانک ایک لڑکے نے اس کی ٹکر ہو گیا۔ اوہ آئی ایم سوری، میں نے آپ کو دیکھا نہیں۔ کاشی نے معافی مانگتے ہوئے کہا نہیں کوئی بات نہیں۔ مقابل نے ہنس کر جواب دیا۔ آپ کاشف ہے نا؟ جی میں کاشف ہوں، لیکن آپ کو بچانا نہیں۔ کاشی نے حیرت سے پوچھا۔ آپ کون ہیں جناب؟ جی بالکل، آپ مجھے نہیں جانتے ہوں گے پر میں آپ کو اچھی طرح جانتا ہوں، مقابل نے کہا۔ جی آپ؟ کاشی نے پھر سوال کیا۔ میں میجر جبران علی ہوں، جیا کا بھائی۔ کاشی کے چہرے پر ایک رنگ آیا اور گیا۔ اچھا، کاشی صرف اتنا بول پایا۔ کاشی بدہلا کبھی نہ تھا اور گھر میں آئے مہمان تو ویسے بھی اللہ کی رحمت ہوتے ہیں۔ کاشی کو اتنا پتہ تھا، اس لیے وہ جلدی سے ان کو اندر لے آیا اور آتے ساتھ ہی بوا کو کہا بھیا کو بلا دیں۔ کاشی جبران کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہ رہا تھا پر وہ مہمان کو ایسے چھوڑ کر نہیں جا سکتا تھا، اس لیے مجبوراً اس کو ادھر بیٹھنا پڑا۔ میں 6 ماہ پہلے ہی آیا تھا یہاں، جبران نے بات شروع کرتے ہوئے کہا۔ اچھا، کاشی نے متاثر سر ہلایا۔ آپ مجھے کیسے جانتے ہیں؟ آپ کے بارے کاشی نے سوال کیا۔ آپ کے بھائی نے کافی ذکر کیا آپ کا، وہ دونوں باتیں کر ہی رہتے کہ بھائی آگے اسلام دعا کے بعد کاشی جانے کے لیے کھڑا ہوا تو اچانک جبران نے کاشی کے آگے شادی کا کارڈ کر کے بولا، میری بہن جی کی شادی ہے 7 دن بعد اور آپ سب نے ضرور آنا ہے۔ کاشی نے ایک نظر کارڈ پر ڈالی اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ کاشی بہت دیر سے گھر لوٹا تھا، جیسے ہی گھر میں داخل ہوا تو
अंदर आया तो सामने ही टेबल पर जिया की शादी का कार्ड पड़ा था। काशी ने एक नज़र कार्ड को देखा और जाने ही लगा कि भैया ने भाभी ने इसे रोक लिया। रुको काशी। जी भाभी। काशी ने भाभी की तरफ देखते हुए कहा। जी की शादी का कार्ड तो खोल के देख लो। भैया भाभी की इस बात पर काशी हैरान से हुआ। काशी तुम इतने कमजोर तो कभी ना थे कि एक नाजुक सी लड़की से हाथ बांध जाओ। तुम ये कहा करते थे ना कि सब जज्बाती बातें सिर्फ औरतों में होती हैं, हम मर्द बहुत मजबूत होते हैं। तो वो तुम आज क्यों नहीं कर रहे? भाभी जान प्लीज, ना मेरा जिया से कोई ताल्लुक है और ना मुझे जिया की शादी का कार्ड देखने में कोई दिलचस्पी है। कार्ड बना देखे वो अपने कमरे में आ गया है। इसके अंदर जिया का नाम किसी और के साथ देखने की हिम्मत नहीं थी। इसको अपना दम करता हुआ महसूस हुआ। अपने कमरे की बालकोनी में आ गया। काफी देर तक सोचों में गिरफ्तार रहने के बाद किसी नतीजे पर पहुंचा था और एक कमरे में आकर सो गया। जी की शादी में अब सिर्फ 6 दिन बाकी थे। जैसे जैसे दिन बढ़ते जा रहे थे काशी को अपना दम घटता लग रहा था। हर कर काशी ने की जिया से मुलाकात जिया के घर हुई थी। इस दिन के बाद इसे जिया से सामना ना हुआ था और ना ही काशी जिया का सामना करना चाहता था, मगर आज अचानक जिया का सामना काशी से हो गया। काशी अपने दोस्तों से मिलकर आ रहा था और जिया अपने भाई जबरान के साथ खड़ी लाइन में बातें कर रही थी। वो जिया को सरासर इग्नोर करके अंदर आ गया था। काशी जितनी कोशिश कर लेता जिया को दिल से निकालना काशी के बस की बात नहीं थी। वो अपनी आंखों से वो जिया की शादी किसी और से होते नहीं देख सकता था। इसको कुछ समझ नहीं आ रहा था। दिन गुजरते जा रहे थे। भाभी और भैया भी ना जाने किन चक्करों में मसरूफ थे और काशी खुद भी सारा सारा दिन घर से दोस्तों में रहता, क्योंकि आजकल जिया के घर से रोजाना ही ढोलकी और गानों की आवाजें आ रही थी। इसलिए काशी घर से दूर ही रहता था। काशी ने अब सोच लिया था कि वह जल्द ही अपने फैसले से भैया भाभी को कहा कर देगा, लेकिन काशी की हिम्मत ना होती ये बात करने की, क्योंकि इसका फैसला ही ऐसा था जो इसके माँ बाप जैसे भैया भाभी को के लिए तकलीफ और दुख सदमे का बायस बन जाएगा। अब जबकि भैया और भाभी की मेहनतों और कुर्बानी के काशी अच्छी तालीम हासिल करके आया था और भैया भाभी के लिए बहुत सारी खुशियां इकट्ठी कर सकता था, तो अब वो इनको हमेशा के लिए छोड़कर जाने की बात करेगा तो वो किस कदर अपसेट और दुख में आ जाएंगे। मगर वो क्या करता, इसका यहाँ अब दम घुटने लगा। वो जिया के इतने पास होने के बावजूद इससे बहुत दूर था और अब वो जिया को अपनी आंखों के सामने देख देख कर और मजीद खुद को तकलीफ नहीं देना चाहता था। वो इस शहर इस मुल्क से बहुत दूर चले जाना चाहता था। जहाँ जिया सांस ले रही थी वो जिया की यादों से दूर भागना चाहता था। आज खाने की टेबल पर इसने बड़ी हिम्मत करके भैया को मुखातब करके कहा भैया, क्योंकि भाभी की तरफ देखने की काशी में हिम्मत नहीं थी। भैया। भैया ने खाना खाते हुए सर के इशारे से कहा। वो भैया, मैं काशी की जबान इसके साथ नहीं दे रही थी। हाँ हाँ काशी बोलो बच्चे, क्या बात है, क्या कहना चाहते हो? भैया ने हमेशा की तरह काशी का हौसला बढ़ाया। वो भैया, बात यह है कि मैंने 10 साल यूरोप के लिए अप्लाई कर दिया और मैं यूरोप जाना चाहता हूँ। मैंने अप्लाई किया था काफ़ी पहले, लेकिन इसका लेटर अचानक आ गया। मैंने सोचा कि वहाँ चला जाऊँगा, वहाँ बहुत चांसेस हैं बढ़ने के। और भैया अब मेरा यहाँ दिल नहीं लगता, मेरा दम घुटता है इधर। अब मैं यहाँ नहीं रह सकता। मैंने सोच लिया है कि मैं यूरोप चला जाऊँगा हमेशा हमेशा के लिए। और आप तो जानते हैं कि अभी काशी की बात अधूरी थी कि भाभी ने काशी की बात काट दी और भाभी खड़ी होगी। भैया के लिए ये बात किस कदर क़यामत से कम ना थी। क्या क्या कहा तुमने? काशी तुम यूरोप जाओगे हमेशा के लिए? भाभी का सुर्ख चेहरा और आंसू से भरी आंखें देख काशी ने सर झुका लिया। अब तुम्हारे इस घर में दम घुटने लगा है। जहाँ तुमने बचपन गुजारा, जवान हुए, इस घर में अब तुम्हारे दिल नहीं लग रहा काशिफ। आज पहली बार काशी को भाभी ने काशिफ कहकर पुकारा। काशी ने एकदम भाभी को नजर उठाकर देखा। पहले तो तुम इस घर के लिए बहुत जज्बाती हुआ करते थे और अब तुम्हारे इस घर में दिल नहीं लगता। अब तुम्हारी भाभी बाहर की हवा जो लगी है। अब कौन भैया और कैसी भाभी? अब तो तुम हमें भी छोड़कर चले जाओगे। सच कहते हैं लोग, बेटा बनाने से कोई बेटा नहीं बन जाता, अपनी औलाद अपनी होती है। तुम मेरे बेटे होते तो इस तरह मुंह मोड़ के कभी ना जाते। भाभी की आंखों से बड़ी आंखों आंसू टपक पड़े। वो एक सांस में बोली चलेगी तो काशी उठकर इनका बाजू थाम कर प्यार से बोला, भाभी, मेरी प्यारी भाभी। काशी भाभी को इस हाल में नहीं देख सकता था। भाभी ने अपना बाजू काशी के हाथ से छुड़वा दिया। आज जिंदगी में पहली बार मुझे एहसास हुआ कि काशिफ मैं बेऔलाद हूँ। मेरा कोई बेटा नहीं हो। तुम मेरे बेटे नहीं देवर हो। तुम जानना चाहते हो चले जाओ, लेकिन तुम एक बात सुन लो, मेरी तुम्हारी भाभी के लिए मर गई। काशिफ अब तुम जहाँ जाना चाहते हो उसे जाओ। भाभी तेरी से बोलती अपने कमरे में आ गई। तो कुर्सी पे बैठ गई। काशिफ तो जैसे तड़प उठा। भाभी प्लीज मेरी बात सुने, प्लीज आप ऐसा मत बोले भाभी। मैं वही करूँगा जो आप चाहती हैं। बस एक बार आप अपनी काशी को माफ कर दें भाभी, प्लीज मुझसे नाराज ना हो। काशी भाभी के पास घुटने के बल बैठा। भाभी मुझसे गलती होगी, मैं बस अपना सोच रहा था। अब बस मुझे एक बार माफ़ कर दें। आप मेरी माँ हैं ना, खुदा जितना कभी मैंने आपको माँ से कम नहीं जब समझा, खुदा जानता है।
प्लीज़ भाभी माफ़ कर दें। भाभी काशिफ से बहुत प्यार करती थी, इसलिए फ़ौरन मान गई और भाभी के पास इससे अच्छा मौका भी ना था कि वो काशिफ से अपनी बात मनवा सकती। तुम चाहते हो ना कि मैं तुम्हें माफ़ कर दूँ तो ठीक है, तुम्हें माफ़ कर दूँगी, लेकिन तुम्हें मेरी बात माननी पड़ेगी। काशिफ भाभी की नाराज़गी के बहुत डर था, इसलिए इसने बिना बात बोले ही बोल दी, जी ठीक है, आपकी हर बात मानूंगा, वादा है, बस मुझे खफा ना हो। भाभी बोले ठीक है, मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगी, लेकिन तुम्हें शादी करनी होगी काशी। भाभी ने मौके से फ़ायदा उठाते हुए कहा, पर भाभी काशी बहुत हैरान थे कि भाभी सब कुछ जानते हुए भी ये सब बोल रही है। काशी चुप सा हो गया। बोलो काशी, करोगे शादी? माँ मानते हो ना तो आज सबूत भी दो, मान लो मेरी बात और साबित कर दो। पर भाभी काशी के अल्फाज टूट कर निकल रहे थे, नहीं कर सकते ना। भाभी ने काशी को देखते हुए कहा, तो फिर मान लो कि तुम कमजोर हो। काशी वो भी तो शादी कर रही है खुशी खुशी, तो फिर तुम क्यों नहीं? काशी उठ खड़ा हुआ बिना कुछ बोले, अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो सोच लेना तुम्हारी भाभी तुम्हारे लिए मर गई। ओहो, ओहो, खुदा न करे भाभी, काशिफ ने तड़प कर कहा, ठीक है, जो आप चाहती हैं बस वही का, लेकिन मैं आपको बता दूं भाभी, मैंने सिर्फ और सिर्फ जिया से मोहब्बत की है। जो भी लड़की मेरी जिंदगी में आएगी ये सोच के लाइएगा कि मैं इसको कभी जिया का मुकाम नहीं दूंगा, वो तुम दोनों का मामला है। भाभी खुश होती हुई बोली, तो फिर ठीक है, मैं भी देखा दूंगी आप इन लोगों को कि मेरा देवर किसी से कम नहीं। अगर जी आगे बढ़ सकती है तो मेरा देवर क्यों नहीं? उफ काशी, तो तूने मुझे देना है कि सबसे बड़ी खुशी दे दी। अब तुझे से बिल्कुल नाराज नहीं हूँ। भाभी के अंदाज देखकर काशिफ को बेहद हैरानी हुई, पर वो इनकी खुशी खराब नहीं करना चाहता था, इसलिए मुस्कुरा कर कहा, भाभी तुम खुश तो हो, मैं खुश हूँ। और फिर भाभी के हाथ चूमकर अपने कमरे में आकर बेड पर लेट गया। काशी समझता जैसा भाभी ने गुस्से में कहा है, लेकिन भाभी तो ठान ली थी कि वो जिया की शादी से पहले पहले काशी की भी शादी करवा देंगी। अगले दिन जब काशी सुबह उठा तो भाभी ने इसको अलग अलग लड़कियों की तस्वीरें दिखाई, लेकिन काशी ने यह कहकर इनकार कर दिया कि आप देख लें जो आपको पसंद हो। जिया की शादी में 4 दिन बाकी थे। आज जब काशी बाहर से घर वापस आए तो बिना किसी से मिले सीधा अपने कमरे में आया। भाभी इसके कमरे में आई तो नमाज पढ़ रहा था। नमाज का सलाम फेर कर काशी ने मुस्कुराकर भाभी को देखा, जैसे थोड़े फासले पर कुर्सी पर बैठी थी। जी भाभी, कुछ काम था? हाँ काशी, मैं आज बहुत ज्यादा खुश हूँ। तुम जानते हो काशी, जिस लड़की को मैंने तुम्हारे लिए पसंद किया था वो लोग फौरन शादी के लिए राजी हो गए। अब बस तुम एक बार लड़की की तस्वीर देख लो, फिर इस जुमे को निकाह की तकरीब कर लेंगे। काशी ने हैरत से भाभी को देखा, फिर ना कहना सब भाभी ने किया है और तुम्हें कुछ नहीं पता। काशी भाभी की बात का मतलब नहीं समझा। भाभी ने काशी को छड़ाते हुए कहा, काशी जानमाज उठाकर सामने बेड पर बैठ गया। आपको पसंद है भाभी? हाँ बहुत पसंद है, और देखना जब तुम इसको देखोगे तो तुम्हारे भी होश उड़ जाएंगे। ठीक है भाभी, मुझे कोई इतराज नहीं, पर एक बार लड़की को तो देख लो। नहीं भाभी, आप पर यकीन है मुझे, एक बार अपनी मर्जी करके देख चुका हूँ। भाभी खुशी से उठी और काशी के सर पर हाथ रखकर बोली, मुझे फख्र है कि मैं तुम्हारी भाभी हूँ काशी, हमेशा खुश रहो। कमरे से बाहर आ गई। काशी सीधा बेड पर लेटकर छत को देखने लगा और सिगरेट जलाकर सोचने लगा, इसकी जिंदगी किस कदर बदल गई थी। इसे कुछ तो ना। मैं फिर आंखें बंद करके अल्लाह से दुआ की कि मुझे हिम्मत दे अल्लाह। काफी देर तक वो अल्लाह से दुआ मांगता रहा और न जाने कब काशी की आंख लग गई। अगले दिन जब काशी कहीं बाहर गया, घर से आया तो घर में चहल पहल देखकर हैरान हुआ। काशी का घर वो अब सज चुका था। काशी के घर को भी फूलों से सजाया जा रहा था। वह हैरान भी सब होने पर था। वह हैरान था कि जब वो घर से गया था सब ऐसा कुछ ना था, और अब काशी को समझ नहीं आया भाभी सब कुछ जानकर भी अनजान बनी है। पर वो शिकवा करके भाभी को उदास नहीं करना चाहता था। इसने एक नजर जिए के बंगले में डाली और फिर अंदर घर आ गया। अंदर आए तो इसके दूर दराज के रिश्तेदार मौजूद थे। घर में बहुत से लोग जमा थे। काशी को एकदम से इतना शोर और हंगामे की उम्मीद न थी। इसका ख्याल था भाभी सादगी से करेंगी। अभी वो सोच रहा था कि इसकी छोटी कजन इसके पास आ गई। अरे देखो देखो, काशी भैया आ गए। काशी लांच में खड़ा सब समझने की कोशिश ही कर रहा था कि अचानक लड़कियों ने हजूम ने इसको घेर लिया और छेड़छाड़ करने लगी। काशी ने जैसे तैसे इनसे जान छुड़ाई और सीधा कमरे में आ गया। उफ अल्लाह, एक के बाद एक के इम्तिहान में क्या करूं मेरे रब। आज जुमरात था और कल काशी का निकाह था। काशी के साथ ये सब बहुत अचानक हो रहा था। वो कोई समझने की पोजीशन में ही नहीं था और सर पकड़ के बैठा था कि भाभी इसके कमरे में आ गई और बोली, काशी ये तुम्हारी शेरवानी है, ये तुमने कल पहननी है। जबरान भाभी कुछ बोलते बोलते रुकी। काशी के ध्यान भाभी की तरफ था। वो अपनी सोचों में ही था। मिस्टर दूल्हा जी, चलें जल्दी से तैयार होकर नीचे आ जाएं, सब आपके ही मिलने आए हैं। जी अच्छा, आता हूँ भाई भी, काशी ने बेदिली से कहा। वो नीचे नहीं जाना चाहता था, लेकिन अब वो कुर्बानी दे रहा था भाभी के लिए तो ठीक तरह से भाभी को खुश देना चाहता था।
भाभी ने आज तक काशी को सकी औलाद जैसा चाहा था और आज भाभी ने इसका हक मांगा था तो इसका दिल तोड़ना नहीं चाहता था। काशी ने वाइट सलवार शलवार कमीज पहना था। सब ने अलग अलग करके काशी की तारीफ की और वो हर दर्जे तक वजी लग रहा था। कुंवारी लड़कियां काशी की होने वाली बीवी पर रश कर रही थी। फिर भैया भाभी सब मेहमानों से मिलकर बहुत खुश हो रहे थे। हर तरफ शोर शराबा था। लड़कियां गाने गा रही थी। काशी कुछ देर इन सब में बैठा, फिर उठकर लाइन में आ गया। काफी दिन से इसको जिया नहीं दिखाई दी थी। जी के घर भी आज शायद मेहंदी थी। काशी ने बेसाख्ता सोचा आज जिया ने किसी और के नाम की मेहंदी लगाई होगी। काश के वो काशी ने अल्फाज अधूरे छोड़ दिए। फिर अंदर आ गया। देर रात तक ये महफिलें चलती रही। काशी की आंख खुलते सुबह के 8 बजे थे। वो वैसी पूरी रात नहीं सो सका। फिर कुछ देर पहले आंख लगी और वो फिर उठ गया। काशी उठकर अपनी खिड़की में आया और सोचने लगा आज की सुबह कितनी अनजान है इसके लिए। आज इसकी जिंदगी हमेशा हमेशा के लिए बदल जाएगी। काशी को एक के बाद एक अपना और जिया का पुराना वक्त याद आया। काशी जिया, तुमने मेरा इंतजार किया होता तो आज हम साथ होते। काशिफ काफी देर खिड़की में खड़ा बाहर देखता रहा। आज मौसम कुछ ज्यादा ही खुशगवार था। काशी के दिल की कुछ अजीब सी हालत थी जिसे वो समझ नहीं पा रहा था। एक अनजानी सी खुशी और खौफ था इसको, जबकि आज के दिन काशी के दिल को इस तरह मुतमईन खुश नहीं होना चाहिए था, क्योंकि वो तो जिया से प्यार करता था। काशी काफी देर ये बातें सोचता रहा। फिर जब समझ ना आया तो अल्लाह की रजा समझकर कबूल करने की कोशिश करने लगा। जब वह नहा धोहा करवाया तो हर तरफ गेमा गेमी थी, लेकिन जैसे ही आता सब इसके आगे पीछे घूमने लगते। भाभी और भैया तो इस पर बार बार निहाल हो जा रहे थे। वो अलग इससे बुलाएं ले रही थी। सब बहुत खुश थे। आज काशी वेला दुल्हन की तरह सजा था। काशी वेला ने का चप्पा चप्पा रोशनियों से जगमगा रहा था। भाभी ने इतने कम वक्त में भी बहुत अच्छा सेटअप करवाया था। उफ अल्लाह, काशी तुम एक आप तक तैयार नहीं हुई। काशी को लान में भैया के साथ बैठा देखकर भाभी ने कहा, और आप भी यहाँ हैं। आपको पता है आज निकाह है, इसको तैयार होने में भी वक्त लगेगा और आपको भी। भाभी ने भैया की तरफ देखते हुए कहा। काशी भाभी को देखने लगा। भाभी कितना खुश थी। इसका दिल थोड़ा सा और मुतमिन हुआ। ये कोई तो खुश है। काशी चंदा जाओ, जल्दी से तैयार हो जाओ। आज तो मेरे प्यारे से देवर की नाजुक सी दुल्हन लाऊंगी मैं। भाभी ने काशी के बालों में शफकत से हाथ फेरते हुए कहा, मेरी दुआ है काशी तुम हमेशा खुश रहो, आमीन। काशी ने मुस्कुराकर बसी से भाभी को जवाब दिया। काशी ने आज काली शेरवानी के साथ मेहरून गला पहना था। पूरा तैयार होकर जब काशी एक बार फिर खुद को शीशे में देखने लगा तो सोचने लगा जिया ने आज फिर से सर झटक दिया। जब अपने कमरे से बाहर आया तो काशी जब कमरे से तैयार होकर बाहर आया तो भैया भाभी खड़े से इंतजार कर थे। काशी के साथ दूल्हा बना देख भैया भाभी दोनों आंखों में आंसू होंगे। भाभी का अरमान था कि वो काशी को दूल्हा बनते देखें और आज भाभी की दिली तमन्ना पूरी हुई। काशी काले रंग की शेरवानी में बिलाशुबा बेहद हसीन व अजीब लग रहा था। भाभी ने काशी को देखते ही इसकी बुलाएं ली और सर पर हाथ रखकर ढेर सारी दुआएं दी। भैया ने भी काशी को गले लगाकर बहुत दुआएं दी। काशी नीचे आए तो मौलवी साहब बैठे थे। खामोशी आज काश को अपना एक एक कदम सोच मन कर लग रहा था। बस कुछ पल बाद जिया की जगह कोई और लेने वाला था। काशी के दिल में कुछ अजीब सा होने लगा। काशी को बार बार जिया का ख्याल आ रहा था, पर वो बार बार जहन हटा लेता। काशी से एक एक करके सब मिल रहे थे, मुबारकबाद दे रहे थे। काशी और भैया जब मौलवी साहब के पास आकर बैठे तो काशी को लगा इसके दिल की धड़कनें इसके पास बैठे लोगों को सुनाई दे रही हैं। काशी जहन में एक के बाद एक ख्याल आता और जाता। इस सब में इस लड़की का क्या कसूर जो मुझसे शादी कर रही है? दिल लगी मैंने क्या सजा वो क्यों बर्दाश्त करे? मुझे ऐसे किसी की जिंदगी बर्बाद नहीं करनी चाहिए। काशी काफी देर सोचते में खुद में लड़ता रहा। मौलवी साहब ने निकाह की दुआ शुरू कर दी। काशी को अपना दिल व दिमाग सब डूबता महसूस हो रहा था, पर वो ना तो भाभी की खुशी में छीनना चाहता था, ना भैया का सर झुकाना चाहता था। काशी अपनी सोचों में था कि मौलवी साहब ने इसका नाम पुकारा। काशिफ खान वल्द अनवर खान आपको अपना निकाह जवेरिया खान वल्द जैद खान के साथ कबूल है? काशी की जबान से लफ्ज अदा नहीं हो रहे थे। मौलवी साहब ने दोबारा पूछा कि आपको कबूल है? काशी के दिल पर पत्थर रखकर खुदा की मर्जी जानते हुए कहा, जी कबूल है, जी कबूल है, जी कबूल है। 3 लफ्ज पढ़कर काशी की जिंदगी उलट चुकी थी। काशी जब निकाहनामे पर साइन कर रहा था इसके हाथ कब आ रहे थे। काशी का दिल बाहर आने को था। सब ने दुआएं की कि काशी ने भी अपने हक में दुआ मांगी। निकाह के बाद खाने का दौर चला और थोड़ी देर बाद दुल्हन को काशी के बराबर में लाकर बिठाया गया। काशी ने एक नजर इसको दुल्हन को ना देखा और वैसे भी काशी के दुल्हन ने अपना चेहरा छुपा रखा था। निकाह के बाद उसी के दौर चला और आखिरकार काशी के बारात घर लौट गई। काशी को इसके दोस्तों और कजनों के ने रोक लिया, जबकि भाभी ने नई नवली दुल्हन को लेकर काशी के कमरे में आ गई। काशी का कमरा बहुत खूबसूरती से सजाया हुआ था।
पूरे कमरे में गुलाबों के फूलों की महक उठी थी। काशी की नई नवेली दुल्हन को लाकर भाभी ने बिस्तर पर बैठाया। इसका लाल रंग का लहंगा सेट करते हुए बोली, मेरा प्यारा से देवर अब तुम्हारे हवाले है, तुमने बहुत ख्याल रखना है इसका। डरी डरी दुल्हन ने सिर्फ मुस्कुराकर भाभी को देखा। फिर कुछ देर वो दुल्हन से बातें किए बाहर आ गई। वो लाल जोड़े में सजी काशी का इंतजार कर रही थी। लाल रंग का लहंगा पहने वो किसी शहजादी से कम न लग रही थी, जो हमेशा सादा रहती थी। आज इसको मेकअप ने अलग ही दुनिया की लड़की बना दिया था। वो बेहद हसीन लग रही थी। वो बेसब्री से काशी का इंतजार कर रही थी। काशी बेटा जाओ, आपकी नई नवेली दुल्हन आपका इंतजार कर रही है। काशी को दोस्तों और कजनों के साथ बैठा देख भाभी ने कहा। काशी के लिए सब बहुत मुश्किल था, लेकिन सबसे ज्यादा मुश्किल था आज इसका अपने कमरे में जाना। जो लड़की अपनी पूरी जिंदगी इसके नाम कर चुकी थी, इसका इंतजार कर रही थी, काशी के पास इसको देने के लिए कुछ ना था सिवाय दुख के। काशी को समझ नहीं आ रहा था वो इस लड़की का सामना कैसे करे। चलो काशी उठो बेटा, भाभी ने फिर काशी को टोका। जी बस जाता हूँ भाभी, बस जाता नहीं, अभी के अभी जाओ। वैसे इतना वक्त हो गया है। भाभी के इस तरह बोलने पर काशी उठ खड़ा हुआ। अपने दोस्तों से मिलकर भैया के पास आया। काशी आज तुम्हारी नई जिंदगी शुरू हो रही है। आज अगर अम्मी अबू जिंदा होते तो तुम्हें यूं देखकर बहुत खुश होते। बस काशी, अब तुमने इस लड़की का ख्याल रखना है। भैया इसको थोड़ी देर तक समझाते रहे। फिर कुछ देर बाद वो उठा और भाभी के पास आया। भाभी ने इसके सर पर हाथ रखा और कहा, मैं आज बहुत खुश हूँ काशी। काशी ने मुस्कुराकर भाभी को देखा और, हाँ काशी जी, आपका सरप्राइज आपके कमरे में है, अब तुम जल्दी जाओ। जी ठीक है भाभी। काशी जल्दी भाभी से मिलकर कमरे की तरफ बढ़ गया। आज पहली बार इसको अपने कमरे में जाते हुए इतनी रुकावटें हो रही थी, लेकिन अब इसको ये सब निभाना था। ये सोचता हुआ काशी कमरे तक पहुंचा। फिर हल्का सा नॉक करके दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। काशी की नई नवेली दुल्हन फूलों से सजे बेड पर बैठी घूंघट ओढ़े इसी का इंतजार कर रही थी। काशी कमरे में दाखिल हुआ, फिर आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ दुल्हन के पास आया। दुल्हन के बिल्कुल मुकाबले बैठते हुए काशी ने सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम। दुल्हन ने सर के स्वाब से जवाब दिया। काशी ने पहली बार इसकी तरफ देखा, फिर फौरन ही नजर हटा ली। जवेरिया जी, हम जवेरिया कुछ बोल नहीं पा रही थी। अच्छा, आज हम दोनों के लिए एक बहुत खास दिन है। मैं चाहता हूँ आज के दिन के लिए लड़कियों ने बहुत कुछ सोच के रखा होता है। आज हम दोनों की नई जिंदगी शुरू हुई और मैं नहीं चाहता कि हमारी जिंदगी की बुनियाद किसी धोखे से हो। आप बहुत अच्छी लड़की हैं, मैं मानता हूँ, लेकिन जवेरिया में किसी और से बेहद मोहब्बत करता था और करता हूँ। इसकी जगह किसी को नहीं दे सकता। मैं काशी रुक रुक कर अल्फाज अदा कर रहा था। मैं आपको ये नहीं बोल रहा कि मैं आपको जिंदगी में कोई खुशी नहीं दूंगा। मैं आपको हर खुशी दूंगा। मैं वादा कर दूंगा हम बेहतरीन दोस्त बनकर रह सकते हैं, एक अच्छी जिंदगी गुजार सकते हैं। पर मुझसे ये उम्मीद ना कीजिएगा कि मुझे आपसे मोहब्बत हो सकती है, क्योंकि ऐसा होना नामुमकिन है, क्योंकि मैं वो हक आपको नहीं दे सकता। मैंने जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक लड़की को चाहा है, इसके साथ वादे किए थे जीने मरने के। और अभी काशी बोल ही रहा था कि इसकी नज़र जवेरी के हाथ पर लगी मेहंदी पर पड़ी। मैं आपको दुख नहीं देना चाहता। आपने मेरे नाम की मेहंदी लगाई, खुद को मेरे हवाले किया। मैं आपके साथ ज्यादती नहीं करूंगा, लेकिन मुझे वक्त चाहिए। हो सकता है 1 साल, 2 साल, 5 साल या पूरी जिंदगी। हो सके तो मुझे माफ कर दीजिए। अब कोई ठीक होगी, अब आप आराम करें। काशी अपनी बात करके उठने लगा तो जवेरी ने काशी का हाथ थाम कर कहा, काशी। काशी को यह आवाज़ सुनकर अपने कानों पर यकीन आया। ये तो जिया की काशी ने अपने दिन को वहम समझी। एक बार मेरा घूंघट उठाकर मेरा चेहरा तो देख लें। काशी वापस बैठ गया। फिर हल्के से जवेरी का घूंघट उठाया और जैसे जैसे जवेरी के मुंह से घूंघट उठाता जा रहा था, काशी को लग रहा था वो ख्वाब देख रहा है। जिया तुम, काशी ने तकरीबन आंखें फाड़ते हुए कहा, तुम तो यहाँ कैसे? मेरा मतलब तुम कब? काशी को कुछ समझ नहीं आ रहा। ये सब जिया काशी को समझ ही नहीं आ रहा था कि खुश हो या हैरान हो या परेशान हो। उस मेरे खुदा, ये सब क्या हो रहा है? जिया काशी को देखकर मुस्कुराने लगी। काशी, मैं आपको सब बताती हूँ, आप देख सो बोले। काशी को ऐसे हैरान देखकर जिया उठी और टेबल पर पड़े जग से काशी को पानी निकाल कर दिया। ये सब क्या है, प्लीज मुझे बताओ। काशी ने जिया का हाथ से पानी का गिलास लेते हुए कहा। हाँ, फरमा रहे थे जनाब कि मैं बेवफा हूँ। जिया ने काशी को तंग करने के लिए कहा। और खुद जनाब क्या है? हाँ, वैसे काशी आपको तंग करने में दुख तो हुआ, लेकिन मजा भी बहुत आया। काशी अब थोड़ा सुकून में आया। इसको ये समझ आ गया था कि इसकी शादी जिया से ही हुई है। अचानक ये खुशी इसको मिली थी, इसकी खुशी का ठिकाना था। मजे की बच्ची, इधर तो आकर पूरी रात बताऊं ये सब क्या है? तुम सब ने मिलकर मेरे साथ क्या किया? काशी ने जिया का हाथ पकड़ के इसे अपने सामने बिठाते हुए कहा। काशी ने बिल्कुल अपने पुराने वाले अंदाज में जिया को कहा था। जिया हंसने लगी। काशी इसको एक नजर देखे जा रहा था। जिया, ये सब ख्वाब तो नहीं है ना? मेरी शादी मेरी अपनी जिया से हुई है। उफ मेरे अल्लाह, तुम अभी भी सिर्फ मेरी जिया हो। मुझे बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा। प्लीज जिया बताओ ये सब कैसे हुआ? काशी ने जिया का मेहंदी लगा हाथ अपने हाथ में लेते हुए कहा। काशी, जब भाभी मैं
اور بھیا آپ کو ایئرپورٹ چھوڑ کر آئے تھے، تب بھابھی کو ہم دونوں کی حالت دیکھ کر اندازہ ہو گیا تھا، تو وہ فوراً امی کے پاس آئی تھی اور ہم دونوں کے رشتے کی بات کرنے لگی، اور انہی دونوں جبران بھائی بھی آئے تھے۔ امی اور جبران بھائی دونوں ہی اس رشتے سے بہت خوش ہوئے تھے، اور ایک ہفتے بعد ہی ہاں ہوگی۔ وہ میری بھابھی آئی لو یو بہت خوش ہے، کاشی نے ایک دم خوشی سے بھابھی کے لیے کہا، لیکن بھابھی کو حیرت یہ تھی کہ کاشی اپنے کچھ نہیں بتایا اور نہ ان کو میں نے کچھ بتایا، تو وہ بہت خفا ہوئی، لیکن میں نے تو بھابھی کو منا لیا تھا۔ اب نے بھابھی کو یہ خبر بہت بعد میں دی۔ جب آپ کا پہلا خط آیا تو بھابھی آپ سے ناراض تھی، لیکن جب آپ کا دوسرا خط آیا تو بھابھی نے سوچ لیا کہ اس بار آپ کو سرپرائز دینا ہے۔ مجھے بھی اب آپ پر غصہ تھا کہ آپ مجھے ایک کال تک نہ کی، اور خط بھی جانے کے 1.5 سال بعد دیکھا۔ وہ 1.5 سال میرے لیے ایسے گزرا جیسے آپ کے لیے 6 مہینے۔ کاشی اب جیے کی گود میں سر رکھ کے لیٹ گیا اور سب باتیں سن رہا تھا۔ اوہو، پھر جب بھائی نے مجھے بتایا کہ وہ آپ کو ایسے تنگ کرنا چاہ رہی ہیں تو میں نے بھی ان کو کہا کہ بھابھی کاشی کو کبھی اس بات پر یقین نہیں کرے گا، اور ہمیں یہی لگا تھا کہ آپ پاکستان آ کر پکڑ لیں گے کہ یہ سب مذاق ہے۔ بھابھی کا ارادہ تھا آپ کو مائیوں والے دن بتانے کا۔ آپ کو یاد ہے اس دن جب آپ میرے کمرے میں آئے تھے، تب میں بھابھی سے ہی بات کر رہی تھی۔ بھابھی نے کہا تھا وہ آپ کو کل بتا دیں گی، لیکن جب آپ نے میرے سامنے آ کر مجھے اتنا برا بھلا کہا، مجھے بے وفا تک بنا دیا، میری محبت کو جھوٹا کہا، تب میں نے بھابھی کو کہا کہ میں بس اب کاشی کی محبت کا امتحان لینا چاہتی ہوں کہ کاشی میری جگہ کسی اور کو دے سکتے ہیں یا نہیں، اور تبھی یہ سب ہوا۔ جی نے کاشی کو سب بتا رہی تھی اور ساتھ ساتھ کاشی کے بارے میں بھی پھیر رہی تھی۔ اور تمہارا نام جویری کب ہوا؟ کاشی ایک دم یاد آنے پوچھا۔ میرا پورا نام جویریہ علی خان ہے۔ جیا تو میرا پیارا والا نام ہے، تم نے کبھی بتایا نہیں، کاشی نے مصنوعی منہ بنا کر کہا۔ بتا دیتی تو کیسے پتہ لگتا کہ آپ مجھ سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ کاشی ایک دم اٹھا، جی کے دونوں ہاتھ پکڑ کر بات، مجھے معاف کر دو جی پلیز، میں نے تمہیں پتہ نہیں کیا کیا بول دیا تھا۔ جبکہ میری جیا تو کاشی کو بولتے بولتے شرمندگی سے ہوئی۔ اوہو کاشی، جو ہوا اس کو بھول جائے، آج ہم ساتھ ہیں اور یہ بات بہت خوشی کی بات ہے ہمارے لیے۔ جی جانتی ہو، کاشی نے جیے کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، میں نے اللہ سے تمہیں ہر دعا میں مانگا تھا، میرا ایمان تھا کہ میرا اللہ مجھے ایسے نہیں چھوڑے گا۔ آج اس نے میری دعا سن لی۔ سچ کہتے ہیں لوگ، محبت اگر سچی ہو، پاک ہو، تو اللہ اس کو تمہارا مقدر بنا دیتا ہے۔ یہ تم سوچ نہیں سکتی کہ یہ وقت میرے لیے کتنا مشکل تھا، لیکن بھابھی اور تم دونوں نے مل کر میری ایک سوچ اور ٹھیک کر دی۔ میں ہمیشہ سوچتا تھا کہ عورتیں کمزور ہوتی ہیں، بات بات پر ہوتی ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عورتیں دل سے محبت کرتی ہیں ہر رشتے سے، وہ کمزور نہیں ہوتی اور رشتے نبھانا جانتی ہیں، اور ان کے آنسو بھی ہم سے پیار کا ایک ہزار ہوتے ہیں جس کو ہم مرد عورت کی کمزوری سمجھتے ہیں۔ جی مسکرا کر کاشی کو دیکھنے لگی، ویسے میڈم آپ سے اب گن گن کے میں ان باتوں کا بدلہ لوں گا، اب سچ میں کسی کے ساتھ چکر چلاؤں گا، کاشی نے جیا کو چھیڑتے ہوئے کہا۔ تو جیا ایک آنکھ اوپر کر کے بولی، ٹھیک ہے، میں پھر آپ کو چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ کاشی کو ناراضگی سے دیکھنے لگی تو کاشی نے ایک دم جیا کو اپنی باہوں میں بھر لیا۔ پلیز جیا، مجھے کبھی چھوڑ کے مت جانا اور کبھی دوبارہ ایسے دوری والا مذاق نہ کرنا، میں تمہارے بغیر بالکل ادھورا ہوں۔ کاشی جیا سے الگ ہوتے ہوئے بولا، جیا جی آج تم بہت حسین لگ رہی ہے، اوف خدایا مجھے بالکل یقین نہیں آ رہا جی کہ تم میری جیا بن گئی ہو ہمیشہ کے لیے۔ کاشی میں بہت خوش ہوں، آپ جانتے ہیں ہمیں ملوانے میں سب سے بڑا ہاتھ بھابھی کا ہے۔ سچ کہتی ہوں جیا، میری بھابھی میری ماں ہے، وہ بہت پیار کرتی ہیں مجھ سے، لیکن اس سب کے لیے تو بھابھی سے میں نے کل پوچھوں گا۔ ابھی وہ دونوں باتیں ہی کر رہے تھے کہ اچانک فجر کی اذان ہوگی۔ چلو جیا، ہم اس پاک اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں جس نے ہماری محبت کو حلال کر دیا اور ہم دونوں کے ایک دوسرے کا محرم بنا دیا۔ چلو نماز پڑھتے ہیں۔ کاشی اور جیا دونوں نے آگے پیچھے نماز ادا کی، پھر کاشی نے دعا کے لیے اور جیا نے اس کی ہر دعا میں آمین کہا، اور اللہ کا لاکھ بار شکر ادا کرنا چاہتا تھا کہ اللہ نے اس کی محبت کو قبول کر دیا۔ وہ دونوں جا نماز پر بیٹھے تھے، کاشی نے جیا کا ہاتھ تھاما تو جیا نے ہنس کر پوچھا، تو مسٹر کاشی آپ کو دل لگی کیسی لگی؟ کاشی مسکرایا اور کہا، دل لگی سیدھی دل کو لگی۔ پھر دونوں ہنس دیے۔ پھر نہیں اور مبارک صبح کے ساتھ دونوں نے اپنے مبارک اور نئے زندگی کا آغاز کیا۔ دی اینڈ۔